जो एक जद्दोजहद स्टार्ट किया और जिस पार्टी के प्लेटफॉर्म से किया, आज उसी पार्टी ने मुझे इज़्ज़त बख्शी है। और उसके बाद मैं प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब का, चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का, अदी फरयाल तालपुर साहिबा का, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल लीडरशिप का, हमारे कोलिशन पार्टनर्स PMLN बलूचिस्तान अवामी पार्टी और इस ऑगस्ट हाउस में बैठे हुए जितने भी मेंबर्स हैं, उन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ। अवामी नेशनल पार्टी का, जिनकी सेंट्रल लीडरशिप ने शायद फैसला किया था कि वो अपोजिशन बेंचेस पे बैठेंगे, लेकिन उन्होंने हमें यहाँ एतमाद का वोट दिया, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। साथ साथ जो अपोजिशन जमातें हैं, नेशनल पार्टी है और साथ जमीयत उलमा इस्लाम है, उन्होंने स्पीकर, डिप्टी स्पीकर और जो बलूचिस्तान असम्बली के कायदे अवान के नॉमिनेशन पेपर्स थे, मैं समझता हूँ कि वो फिल नहीं किए हैं और अनअपोज जो आए हैं, ये एक अच्छी रवायत की इब्तदा है। और ऐसे टाइम पे कि जब पूरे पाकिस्तान में सियासी ट्रबलेंस है, ऐसे में बलूचिस्तान से एक कंसेंसस का मैसेज देना आप सब लोग खराज तहसीन के मुस्तहिक हैं। इसके बाद जनाब स्पीकर, आज मैं जिस जमात की नुमाइंदगी यहाँ पर कर रहा हूँ, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, मेरा बड़ा मुख्तसर उनके साथ रफाकत का 2008 के इलेक्शंस में रहा। मैं उनकी पार्टी का कैंडिडेट था और मैं समझता हूँ कि हमारे बुजुर्गों की तो जब से पॉलिटिक्स स्टार्ट की उनके साथ रफाकत रही। आज उनकी कमी बड़ी शिद्दत से न सिर्फ मुझे बल्कि पूरे पाकिस्तान को महसूस हो रही है। आज पाकिस्तान जिस क्राइसिस में है, उस क्राइसिस से अगर कोई पाकिस्तान को बचा सकता है तो वो सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फेडरेशन की जमात है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रूट्स पाकिस्तान के कोने कोने में मौजूद हैं और मुझे यकीन है कि प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी इस क्राइसिस से पाकिस्तान को निकालेंगे और वो जो मफाहमत की सियासत है उसको प्रमोट करेंगे। पाकिस्तान इस वक्त मफाहमत की सियासत जो है वो उसकी ज़रूरत बन गई है। इसके अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही वो जमात थी जिन्होंने पाकिस्तान का आइन दिया, जिन्होंने पाकिस्तान को एटॉमिक पावर बनाया और पाकिस्तान को इंटरनेशनल सतह पे जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो से लेकर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा से लेकर और फिर रिसेंटली जिस तरह बिलावल भुट्टो साहब ने अपने मुख्तसर से टेन्योर में पाकिस्तान की जो इज़्ज़त बनाई है वो यकीनन काबिल तहसीन है। और इंशाअल्लाह ताला आइंदा भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आवाम की खिदमत करेगी, गरीबों की खिदमत करेगी और पाकिस्तान का नाम रोशन करेगी इंटरनेशनल। जनाब स्पीकर, इस ऑगस्ट हाउस के मेंबर्स ने बहुत सारे मसाइल की तरफ निशानदेही की। कोई दो राय नहीं इसमें कि बलूचिस्तान इस टाइम सीरियस चैलेंजेस का सामना कर रहा है। उसमें 3 बड़े चैलेंजेस हैं। मैं समझता हूं कि सबसे पहला चैलेंज और सबसे बड़ा चैलेंज गवर्नेंस का है, दूसरा चैलेंज टेररिज्म का है और तीसरा चैलेंज क्लाइमेट चेंज का है। मैं मुख्तसरन वक्त की कमी के हिसाब से सिर्फ इन 3 चैलेंजेस पे अपने फेलो सिटीजन्स को, जो बलूचिस्तान के अवाम हैं, उनको गोशगुजार करना चाहता हूं कि किस रोड मैप के तहत, एक प्लान के तहत हम इन तीनों चैलेंजेस को निपटेंगे। सबसे पहला चैलेंज गवर्नेंस का है। जनाब स्पीकर, गवर्नेंस का चैलेंज हम इस हॉल में बैठे हुए लोगों ने एड्रेस करना है, इस ऑगस्ट हाउस के हर एक मेंबर ने, उसके बाद हमारी बलूचिस्तान की ब्यूरोक्रेसी ने, जो बलूचिस्तान से ताल्लुक रखते हैं। कब तक हम और लोगों को मुर्द इल्जाम ठहराएंगे? हमने इस गवर्नेंस के चैलेंज को न सिर्फ एक्सेप्ट करना है बल्कि इसको ठीक करना है। अब गवर्नेंस के चैलेंज में कौन से बड़े चैलेंजेस हैं? उसमें एजुकेशन सिस्टम का चैलेंज है। हम नए जामियात बनाए जा रहे हैं, हम नए कॉलेजेस बनाए जा रहे हैं, हम नए स्कूल्स बनाए जा रहे हैं। वो स्कूल्स क्या हैं? क्या हमारे बैठक का काम देंगे? हमने गोस्ट स्कूल्स, गोस्ट टीचर्स, हमने जिस तरह बख्त काकड़ साहब ने कहा और एक दो मेंबर्स ने कहा, एजुकेशन सेक्टर में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। इंशाअल्लाह ताला अब ये नहीं होगा। हम इंशाअल्लाह ताला इस सूबे के गरीब आवाम को, जो उनके बच्चे सर्दियों में ठठरते हैं, गर्मियों में झुलसते हैं, उनके बच्चों को स्कूल भेजेंगे, उन स्कूलों को ठीक करेंगे,
पूरा एक रोड मैप देंगे बलूचिस्तान के लोगों को कि हम इन स्कूल्स को किस तरीके से ठीक करेंगे और किस तरीके से इनको फंक्शनल करेंगे। उसके बाद फिर हायर एजुकेशन पे जाएंगे इंशाल्लाह ताला। इसी तरह जो हेल्थ फैसिलिटीज़ हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है, पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर है, डिस्ट्रिक्ट हेल्थ क्वार्टर्स के हॉस्पिटल्स हैं, डिविजनल हेड क्वार्टर के हॉस्पिटल्स हैं। मुझसे पहले जिन रुफका ने उस पर काम किया है, हम उसको कंटिन्यू करेंगे, अच्छे काम को कंटिन्यू करेंगे और नए जदीद तरीकों से इंशाल्लाह ताला इस हेल्थ को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के साथ इसको ठीक करने की कोशिश करेंगे। एटलीस्ट डिविजनल हेड क्वार्टर्स में उस तरह के हॉस्पिटल्स होने चाहिए जिस तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सिंध में हेल्थ रेवोल्यूशन लेकर आया। इंशाल्लाह उसको हम बलूचिस्तान में मिलके लेकर आने की कोशिश करेंगे और लेकर आएंगे। इसके बाद जो हमारी यूथ है, जनाब स्पीकर, ये यूथ जो है वो बेरोजगारी के आलम में अपनी डिग्रियां लेकर दर बदर फिर रहा है और उसका जो फ्रस्ट्रेशन है, जो फ्रस्ट्रेशन लेवल है, वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। हमने अपने यूथ को न सिर्फ स्किल की तरफ लेके जाना है, टेक्निकल ट्रेनिंग स्कूल्स बनाने हैं, जो एग्जिस्टिंग हैं उनको स्ट्रेंथन करना है ताकि हम बलूचिस्तान के यूथ को दुनिया में एक्सपोर्ट कर सके। और ये जब यूथ दुनिया में जाके एक्सपोर्ट होगी, पाकिस्तान भर में आज हमारी यूथ जो जा रही है बाहर की दुनिया में, वहाँ पर सबसे कम तादाद बलूचिस्तान के लोगों की है। हम इंश्योर करेंगे कि हम अपनी टेक्निकल ट्रेनिंग स्कूल्स को इम्प्रूव करेंगे और टेक्निकल ट्रेनिंग स्कूल्स को इम्प्रूव करने के साथ साथ जो हमारी यूथ है जिसमें बड़ा पोटेंशियल है, उस यूथ को हम इंशाल्लाह एक्सपोर्ट करेंगे दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में, ताकि ना वो सिर्फ हमारे लिए इज्जत का बायस बने बल्कि अपने जो उनके चूल्हे हैं, जो पीछे फैमिलीज हैं, उनको भी लुक आफ्टर कर सके और पाकिस्तान की इकॉनमी में भी एक पॉजिटिव किरदार अदा कर सके। जनाब स्पीकर, आपको पता है कि 18th अमेंडमेंट के बाद तमाम तर जिम्मेदारी हमारे ऊपर आयद होती है। हमने अपना रेवेन्यू बढ़ाना है। कब तक हम कशकोल लिए फिरेंगे? बलूचिस्तान में कौन सा मादनी वसाइल है जो मौजूद नहीं? बलूचिस्तान की यूथ के अंदर पोटेंशियल मौजूद है, सिर्फ नहीं है तो रोड मैप नहीं है। हमने अपना टैक्स नेट बढ़ाना है, हमने अपना रेवेन्यू बढ़ाना है ताकि बलूचिस्तान खुद मुख्तार हो जाए, बलूचिस्तान इकोनॉमिकली स्ट्रेंथन हो जाए। और मुझे यकीन है कि पाकिस्तान की जो स्ट्रेंथ है, जो इकोनॉमिक स्ट्रेंथ है, उससे बलूचिस्तान की सरजमीन से ड्राइव होना है और इंशाल्लाह ताला ये ड्राइव होगा। बलूचिस्तान अपने पैरों पे खड़े होंगे, बलूचिस्तान के लोगों में खुशहाली आएगी और हम उसके लिए दिन रात मेहनत करेंगे। हम एक लम्हा भी चैन से नहीं बैठेंगे, एफर्ट करेंगे, सारी टीम एफर्ट करेगी, नई टीम आएगी, यही दोस्त आएंगे। पोटेंशियल है इस हॉल में बैठे हुए लोगों का, जहां सीनियर लोग बैठे हुए हैं, जहां पर हमारे पास 3 एक्स चीफ मिनिस्टर्स बैठे हुए हैं, हमारे पास बाकी सीनियर लोग बैठे हैं, जूनियर बैठे हैं। हम मिल के इंशाल्लाह ताला बलूचिस्तान के इस गवर्नेंस की क्राइसिस को ठीक करने की कोशिश करेंगे, मेहनत करेंगे। हमसे गलती हो सकती है जनाब स्पीकर, बददियानती और बदनीयती नहीं हो सकती है। जनाब स्पीकर, इसके बाद जो अगला चैलेंज है, मैं समझता हूं कि वो क्लाइमेट चेंज का है। क्लाइमेट चेंज जिसमें जहां दुनिया में जो क्लाइमेट चेंज पाकिस्तान जिसकी वजह से हिट हो रहा है, वहां पाकिस्तान का किरदार कोई नहीं है। और इसी तरह बलूचिस्तान जब हिट हो रहा है तो बलूचिस्तान का कोई किरदार नहीं है उस क्लाइमेट चेंज में। तो लिहाजा आज जिस तरह हमारे दोस्तों ने कहा, गवादर का, खारान का, जहां जहां पर ये फ्लडिंग हुई है, अर्बन फ्लडिंग हुई है, मैं मौलाना साहब आप पहली फुर्सत में आज या कल इंशाल्लाह आपके साथ गवादर की गलियों में होंगे और वहां से डी वाटरिंग करेंगे और तब वापस आएंगे। आखिरी चैलेंज जनाब स्पीकर, हम सबको पता है कि टेररिज्म का है। जब वायलेंस होता है किसी भी माशरे में, तो रियासत के पास रिस्पॉन्ड करने के 2 ही तरीके होते हैं, 2 ही टूल होते हैं। एक टूल है डायलॉग का और एक टूल है डेटरेंस का। बलूचिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में हम प्रमोट करेंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पॉलिसी है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किसी भी कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करने के लिए डायलॉग पे यकीन रखती है। हम डायलॉग करेंगे, बार बार करेंगे और बार बार ये मैसेज देंगे। और आज इस प्लेटफॉर्म से भी उन नौजवानों को मैं ये मैसेज देना चाहता हूं जो आज पहाड़ों पर हैं, जिन्होंने वायलेंस का रास्ता अपनाया है, वो वायलेंस का रास्ता तर्क करें और वापस आए और वापस आकर मेन स्ट्रीम का हिस्सा हों, पॉलिटिकल सिस्टम का हिस्सा हों। पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में उनके लिए जो राइट्स की जदोजहद है, हम सब मिलकर वो करने के लिए तैयार हैं।
ہم سب ان کے دستے بازو بنیں گے, وہ آئیں اور یہاں پر آ کر مین سٹریم کا حصہ بنیں. پاکستان پیپلز پارٹی نے آغاز حقوق بلوچستان کی صورت میں اس سے پہلے بھی ایک پلیٹ فارم دیا تھا. پھر پرامن بلوچستان کے نام سے ڈاکٹر مالک صاحب کی گورنمنٹ میں ایک پالیسی دی تھی. ہم اس پالیسی کو ریوائیو کریں گے. ہم ان لوگوں کو بار بار دعوت دیں گے کہ وہ واپس آئیں, مین سٹریم کا حصہ ہوں, واپس آئیں اور اپنے ایک اچھے شہری بن کے پاکستان کی ترقی میں, بلوچستان کی ترقی میں, بلوچ کی ترقی میں ایک کردار ادا کریں اور آ کے پاکستان کی کانسٹیٹیوشن میں جو بھی سٹرگل کرنی ہے وہ سٹرگل کریں. جناب اسپیکر, بلوچستان کو جب رائٹس ملے ہیں, چاہے وہ 1 یونٹ کا ٹوٹنا تھا اور بلوچستان کو پروونس کا سٹیٹس ملنا تھا, چاہے 18th امینڈمنٹ کی صورت میں صوبائی خود مختاری ملنی تھی, یہ ہمیشہ پارلیمنٹ سے ملی ہے. اور آج کے بعد بھی اگر کچھ ملنا ہے تو اس پارلیمنٹ سے ملنا ہے, اس آگسٹ ہاؤس سے ملنا ہے, اس آگسٹ ہاؤس کی سٹرگل سے ملنا ہے. بندوق سے جو ہے وہ وائلنس تو ہوتا ہے, قتل و غارت تو ہو سکتی ہے, لیکن بندوق کے زور پہ کوئی کسی کو رائٹس نہیں دے سکتا ہے. جناب اسپیکر, ہیونگ سیڈ دیٹ, لیکن اس کے باوجود کوئی اگر وائلنس کا راستہ چھوڑنے کے لیے تیار نہ ہو تو قانون کی بالادستی, ریٹ آف دا اسٹیٹ اسٹیبلش کرنا کانسٹیٹیوشن نے ہمیں ذمہ داری دی ہے. وہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنے لوگوں کو, معصوم لوگوں کی پروٹیکشن کر سکیں, معصوم لوگوں کی قتل و غارت کو روک سکیں, ہم اپنے انفراسٹرکچر کو تباہ ہونے سے روک سکیں, ہم اپنے جو آرٹریز ہیں, ہماری جو ہائی ویز ہیں, نیشنل ہائی ویز ہیں جو بلوچستان کو سارے پاکستان کے ساتھ ملاتی ہیں, ان کی پروٹیکشن ہماری ذمہ داری ہے. اس ذمہ داری کو ہم نے نبھانا ہے. اس ذمہ داری سے ہم مبرا نہیں ہو سکتے ہیں, ہم اس سے آنکھیں بند نہیں کر سکتے ہیں. ہم ریٹ آف دا اسٹیٹ اسٹیبلش کرنے کی ذمہ داری بلوچستان کے لوگوں نے ہم کو دی ہے, اس نمائندہ ہال نے ہم کو دی ہے, تو کیا ہم اس ذمہ داری سے مبرا ہو جائیں؟ بالکل بھی نہیں ہوں گے. جہاں جہاں وائلنس ہوگا ہم اس وائلنس کے لیے بار بار ایک پلیٹ فارم کی میں گزارش کر رہا ہوں کہ ہم بنائیں گے, ہم موقع فراہم کریں گے ان لوگوں کے لیے جو وائلنس کا راستہ جنہوں نے اپنایا ہے, لیکن ریٹ آف دا اسٹیٹ یا قانون کی بحالی پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا. جناب اسپیکر, اس آگسٹ ہاؤس میں بیٹھے ہوئے جتنے بھی آنریبل ممبرز ہیں, ایوری ون آف دیم از لائک بردرز اینڈ سسٹرز ٹو می. یہ صرف میں وزیر اعلیٰ نہیں ہوں گا, میں سمجھتا ہوں کہ یہ تمام لوگ جو ہیں وہ بلوچستان کے وزیر اعلیٰ ہوں گے, اور ان کی عزت, احترام اور تکریم میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی, کسی قسم کی وہ برداشت نہیں کی جائے گی. اور ان سے بھی یہ ریکویسٹ ہے کہ ہم نے اس بلوچستان کو ٹھیک کرنا ہے, کوئی باہر سے آ کے ٹھیک نہیں کرے گا. اگر نوکریاں آج بک رہی تھیں, اگر نوکریاں آج بکیں گی یا کل بکیں گی تو ذمہ دار لاہور میں بیٹھا کوئی شخص نہیں ہے, ذمہ دار میں ہوں. اور میں یقین دلاتا ہوں اس آگسٹ ہاؤس کو کہ آج کے بعد بلوچستان میں کوئی نوکری بکے گی نہیں. ہم ان نوجوانوں کو میرٹ پہ نوکریاں دیں گے, جو نوکری آئے گی انشاءاللہ تعالیٰ میرٹ پہ ملے گی. یہ جو بکنے کا سلسلہ تھا یہ آج کے بعد سے وہ لوگ سن لیں جنہوں نے یہ نوکریاں بیچی ہیں. آج کے بعد اس گھنونے دھندے میں نہ شامل ہوں. اگر اس دھندے میں شامل ہوں گے تو یہ آگسٹ ہاؤس ہر ممبر ان کا گریبان پکڑے گا, حکومت ان کا گریبان پکڑے گی, قانون ان کا گریبان پکڑے گی. ہم کسی کو میرٹ کی پامالی کرنے کی اجازت نہیں دے سکتے. جناب اسپیکر, وقت کی کمی کے باعث آخر میں ایک بار پھر اپوزیشن کے دوست, مثبت اپوزیشن کو ہم ویلکم کریں گے. ہم ہمیشہ ہی ہماری خواہش ہوگی کہ ہم اپوزیشن اور ٹیری بنچز کو ساتھ لے کے چلیں. بلوچستان اب متحمل نہیں ہو سکتا اس طرح کی سیاست کا کہ جس طرح کی سیاست میں ادب, تہذیب اور یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں. ہم ایک دوسرے کے ساتھ ڈس ایگری کر سکتے ہیں, ہم ایک دوسرے کے ساتھ پالیسی پہ ڈس ایگری کر سکتے ہیں, لیکن ہم ایک دوسرے کا احترام, جو ہماری روایات ہے, ایک دوسرے کا ادب, اس کا دامن کبھی ہاتھ سے جانے نہیں دیں گے. میں ٹریری بینچ سے بھی گزارش کرتا رہوں گا اور اپوزیشن کے بینچ سے بھی میری گزارش ہوگی کہ یہ روایتوں کا امین صوبہ ہے, یہ اسمبلی روایتوں کا امین اسمبلی ہے. ہم اپنی روایتوں کو کبھی نہیں بھولیں گے, کسی صورت انشاءاللہ تعالیٰ نہیں بھولیں گے. جناب اسپیکر, آخر میں ایک بار پھر میں بلوچستان کے لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ میرے دروازے آپ سب کے لیے کھلے ہوئے ہیں. میں دن رات محنت کروں گا, میری ٹیم دن رات محنت کرے گی, اور ہم 16 سے 18 گھنٹے کام پہ یقین رکھتے ہیں. ہم 16 سے 18 گھنٹے کام کریں گے, اور آپ ہمیں صرف کوئٹہ میں نہیں دیکھیں گے, بلوچستان کے دور دراز گاؤں میں دیکھیں گے, بلوچستان کے دور دراز ضلعوں میں دیکھیں گے, ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز میں دیکھیں گے, اور ہر اس
درد مند بلوچستانی کے پاس ہمیں پائیں گے. جو ہماری ہمبل کیپیسٹی ہوگی ہم اس کا ایشو ریزالو کرنے کے لیے اس کی دہلیز پہ انشاءاللہ تعالیٰ جائیں گے. اور یہ نمائندہ آگسٹ ہاؤس جتنے ممبرز آنریبل ممبرز بیٹھے ہوئے ہیں, ہم سب کی یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اس گورننس کو امپروو کریں. اس گورننس کی وجہ سے ہمارے لیے باعث بدنامی ہے. اب 18th امینڈمنٹ کے بعد ہمارے پاس کوئی لیم ایکسکیوز نہیں ہے کہ ہم کسی اور کو برد الزام ٹھہرائیں کہ ہمارے مسائل. وفاق کے ساتھ جناب اسپیکر, وفاق کے ساتھ ہمارے مسائل ضرور ہیں, لیکن ہم وہ ہیلتھی ڈبیٹ کے ذریعے اس مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں گے. ہم ایک مضبوط اکائی بنیں گے اس وفاق پاکستان کی, مضبوط اکائی بن کے وفاق کے ساتھ ہمارے بجلی کے مسائل ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ بلوچستان جو ہے وہ ایگری اکنامک, زیادہ تر اس کی جو ہے اکنامکس جو ہے وہ ساری ایگریکلچر پہ بیسڈ ہے, اور وہ بجلی کے بغیر ناممکن ہے. جب ہمیں بجلی نہیں ملے گی, 4 گھنٹے بھی بجلی نہیں ملے گی, تو کیا کرے گا ہمارا زمیندار؟ ہم نے یہ ایشوز اٹھانے ہیں. گیس کے ایشوز, آج صبح میں نواب صاحب کے ساتھ ہم لوگ ڈسکشن کر رہے تھے کہ آج اس مائنس ٹیمپریچر میں اگر ہمارے بلوچستان سے گیس نکلے گی اور ہمارا چولہا جو ہے وہ گیس کے بغیر ہوگا, ہمارا ہیٹر گیس کے بغیر ہوگا, ہم اپروپریٹ فورمز پہ بلوچستان کی وائس بنیں گے, بلوچستان کے حقوق کی وائس بنیں گے. اور مرکزی حکومت کے ساتھ اس گزارش کے ساتھ کہ یہ جو ہمارے مرکزی حکومت کے ساتھ جتنے بھی مسائل ہیں ان مسائل کو انشاءاللہ تعالیٰ پرائیورٹی کے بیسس پہ حل کریں گے. اس میں کچی کنال کا ریپیئر ہے, ہمارا اریگیشن سسٹم ہے, بجلی کے مسائل ہیں, گیس کے مسائل ہیں, سو اینڈ سو آن. انشاءاللہ تعالیٰ تمام لوگ جتنے بھی میرے بزرگ بیٹھے ہیں, دوست بیٹھے ہیں, بھائی بیٹھے ہیں, بہنیں بیٹھی ہیں, میں آپ سب کو یقین دلاتا ہوں کہ مجھے آپ ہمیشہ اپنے ساتھ پائیں گے. اور آپ سے یہ گزارش ہے کہ اس بلوچستان کی تقدیر بدلنے میں ساتھ دیں. ہم نہیں کریں گے تو کوئی اور نہیں کرے گا. پاکستان ہمیشہ زندہ باد. جیے بھٹو.